अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, पुराने अरसे की बात है कि अल्लाह के नेक बंदे दीन को फैलाने, दीन की अशाहत के लिए दूसरे इलाकों के लंबे लंबे सफर किया करते थे। लोगों के पास जाते और इन्हें अल्लाह के अहकाम सुनाते थे। एक मर्तबा एक अल्लाह वाले सफर पर निकले। फैज हासिल करने के लिए इनके मुरीदीन भी साथ थे। ये सफर चलता रहा। चलते चलते शागिर्दों ने अल्लाह वाले से भूख की शिकायत की और कुछ खाने और थोड़ी देर आराम करने की गुजारिश की। बुजुर्ग ने कहा, क्यों नहीं, अगर भूख लगी है कुछ देर ठहर कर खाना पीने का इंतजाम करना चाहिए। अल्लाह वाले ने अपने एक शागिर्द से कहा, सामने जो बस्ती नजर आ रही है इसमें जाओ और जाकर कुछ खाने पीने का इंतजाम करो और जाकर इन बस्ती वालों को बताओ कि हम मुसाफिर हैं, दूर दराज से सफर करके आए हैं और दीन इस्लाम की अशाहत के लिए निकले हैं, ताकि वे लोग तुम्हें अपना दुश्मन न समझे, कोई नुकसान न पहुंचाए। वो शागिर्द अल्लाह वालों का हुक्म पूरा करने की गर्ज से बस्ती की तरफ रवाना हो गया और बस्ती के करीब पहुंच गया। चलते चलते बस्ती में दाखिल हो गया। बस्ती में दाखिल होने के बाद शागिर्द को एक अजीब ही नजारा दिखाई दिया, जिसे देखकर वो शागिर्द हैरान रह गया। शागिर्द कुछ आगे बढ़ा तो देखा एक जगह बहुत से लोग जमा हैं, जिनमें औरतें, बूढ़े, बच्चे और जवान सब शामिल हैं। शागिर्द ने देखा वो अपनी जबान में कुछ पढ़ रहे थे और अपनी जबान में कुछ कह रहे थे। इस शागिर्द का तजस्सुस बढ़ा। इसने अपनी हैरानी को दूर करने के लिए उन लोगों की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया, ताकि पता चले ये लोग यहाँ क्या कर रहे हैं। वो शागिर्द इस मुजमे के अंदर दाखिल हो गया। जब इसने सामने देखा तो हैरान रह गया। ये लोग जिसके सामने खड़े थे और कुछ पढ़ रहे थे, वो कोई और नहीं बल्कि एक खूबसूरत हसीन बुत है। और वो बुत इतना हसीन और खूबसूरत था कि इस बुत को देखने के बाद शागिर्द इधर उधर की बातें सब भूल गया, क्योंकि वो बुत एक औरत का था जो बहुत ही खूबसूरत लग रही थी और इस बुत पर हीरे मोती चढ़ाए हुए थे और बहुत ही उम्दा लिबास था जो किसी मलका या किसी शहजादी के पास होता है। वो शागिर्द इस बुत को देखकर देखता ही रह गया। वो शागिर्द इस बुत को ऐसे देख रहा था जैसे कोई शहजादी बन सवर कर इसके सामने बैठी हो, लेकिन वो तो हिल भी नहीं सकती थी और ना ही किसी किस्म की कोई हरकत कर सकती थी, क्योंकि वो तो सिर्फ मिट्टी से बना हुआ एक बेजान पुतला था। लोग इसके सामने न जाने क्या क्या हरकतें कर रहे। कोई इसके सामने हाथ जोड़ता तो कोई सजदा कर रहा था। वो बुजुर्ग जिन्होंने शागिर्द को खाने का इंतजाम करने भेजा था, वो अपने दूसरे शागिर्दों के साथ मुंतजिर बैठे थे। काफी देर गुजर गई। इस तरह इंतजार करते करते सुबह से शाम हो गई और इस शागिर्द का कुछ पता न चला। बुजुर्ग को अपने शागिर्द की फिक्र हुई तो इन अल्लाह वाले बुजुर्ग ने अपने दूसरे शागिर्द को बुलाया और कहा, जाओ अपने साथी को तलाश करो, कहाँ है। इन अल्लाह वाले बुजुर्ग ने अपने दूसरे शागिर्द को बुलाया और कहा, जाओ अपने साथी को तलाश करो, कहाँ है। अब तक तो इसे खाना लेकर वापस आना चाहिए था। तुम जाओ और जाकर देखो तुम्हारे साथी के साथ कोई मसला तो नहीं हो गया। लिहाजा ये दूसरा शागिर्द अपने साथी को तलाश करने बस्ती की तरफ रवाना हो गया। वो जब बस्ती में दाखिल हुआ और उस बुत के पास जा पहुंचा तो इसे भी जोर का झटका लगा, लेकिन इसने अपना होश संभाला और इस मुजमे के करीब पहुंचा और मुजमे में अपने साथी को तलाश किया तो इसे अपना साथी नजर आया, जो बड़ी हैरानी के साथ इस औरत के बुत को देख रहा था और इस तरह साकित खड़ा था कि दूसरा अगर कोई देखता तो इस शागिर्द को भी बुत ही समझता। साथी ने पहले इस शागिर्द के पास जाकर, जो कि बुत बना खड़ा था, इसके कंधे को पकड़कर हिलाया तो इसने अपने साथी की तरफ देखा तो साथी ने कहा, हमने तुम्हें खाना लाने के लिए भेजा था, पता नहीं तुम इस मजमे में यहाँ क्या कर रहे हो। पहले शागिर्द ने कहा, तुम सामने इस औरत को देख रहे हो, मेरा दिल इस औरत पर फिदा हो गया है और मैं इसकी मोहब्बत में दीवाना हो गया हूँ और भाई मैं इस औरत से निकाह करना चाहता हूँ, चाहे कुछ भी हो मैं इससे निकाह करके ही रहूंगा। इसके साथी ने कहा, होश में तो हो, जानते भी हो तुम क्या कह रहे हो। शागिर्द ने कहा, हाँ मैं जानता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ, इसलिए तो मुझे इससे इश्क हो गया है, इसे छोड़कर जाना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। साथी ने कहा, तुम्हें हजरत ने भेजा था खाने की तलाश में और हम सब वहाँ बैठे सुबह से तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं और तुम होके यहाँ पर खड़े अजीब बातें बना रहे हो। शागिर्द ने कहा, बुजुर्ग को जाकर कह दो मैं इस औरत के इश्क में मुब्तला हो चुका हूँ और इससे निकलना मेरे लिए मुमकिन नहीं। साथी समझ गया कि मामला बहुत गंभीर है, बात हाथ से बढ़ गई है, इसे समझाने का कोई फायदा नहीं। चुनांचा वो साथी लपक कर बुजुर्ग के पास पहुंचा और बुजुर्ग के सामने सारा वाकया बयान किया। हजरत, गांव में एक अजीब मामला पेश आ गया है।
جس شاگرد کو آپ نے بھیجا تھا وہ اب وہاں سے آنے کو تیار ہی نہیں اور بستی کا ہو کر رہ گیا۔ بزرگ نے کہا اگر ایسی بات ہے تو ہم سب اس کے پاس چلتے ہیں۔ تو بزرگ اور ان کے شاگرد سب اکٹھے ہو کر بستی کی طرف چل دیے اور اس نوجوان شاگرد کے پاس جا کھڑے ہو گئے۔ بزرگ نے شاگرد سے کہا اے نوجوان تمہیں کیا ہو گیا؟ تو اس شاگرد نے جو خود ایک بت بنا کھڑا تھا اس نے بزرگ سے کہا میں اس عورت کا جس کے آس پاس یہ لوگ جمع ہیں اس پر عاشق ہو گیا ہوں اور میں یہاں سے جب تک نہیں جاؤں گا جب تک اس عورت سے شادی نہ کر لوں اور اسے اپنی زندگی کا ہمسفر نہ بنا لوں۔ ان اللہ والے بزرگ نے کہا اے نوجوان تم جانتے بھی ہو تم کیا کہہ رہے ہو؟ تمہاری بات کا کیا مطلب ہے؟ تم ایک مٹی کے پتلے سے محبت کا اظہار کر رہے ہو؟ شاگرد نے کہا حضرت آپ جانتے ہیں کہ میں نے آج تک آپ کی کوئی بھی نافرمانی نہیں کی اور نہ ہی کسی بات کو ٹالا ہے، لیکن اس عورت نے میرے اوپر جادو کر دیا ہے اور میں پہلی بار اس عورت کا عاشق بن گیا ہوں۔ بزرگ اور دوسرے شاگردوں نے اس نوجوان کو چھوڑ کر جانے کا ارادہ کیا اور چل دیے۔ اتنے میں گاؤں کا مکھیا وہاں پہنچ گیا۔ مکھیا نے بزرگ کے سامنے کھڑے ہو کر کہا تم کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ یہاں کیا کر رہے ہو؟ بزرگ نے کہا ہم مسافر لوگ ہیں، سفر میں نکلے ہوئے ہیں، لیکن ہمارا یہ ساتھی تمہارے اس بت کو دیکھ کر اس پر عاشق ہو گیا ہے۔ مکھیا ہنس کر کہا ہاں یہ بت ہے ہی اتنا حسین و جمیل کہ اس پر ہر کوئی عاشق ہو جاتا ہے۔ اس پر بزرگ نے کہا اس بت میں تو کوئی جان ہے ہی نہیں، یہ تو اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں سکتا، نہ ہی کوئی حرکت کر سکتا ہے، بلکہ یہ تو تمہارے ہاتھوں سے بنا ہوا ایک مٹی کا پتلا ہے۔ یہ سن کر پنڈت کو غصہ آ گیا اور بزرگ کو برا بلا کہنے لگا۔ بزرگ نے سمجھ لیا کہ اب کیا کرنا ہے۔ بزرگ نے وضو کیا اور 2 رکعت نماز ادا کی۔ اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کی۔ اس بت میں جان آ گئی، وہ اپنی جگہ سے ہلا اور چل کر بزرگ کے پاس پہنچ گیا۔ اس پر بزرگ نے اس بت کو کہا کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے؟ تو بت نے کہا ہاں میں اس کی گواہی دیتا ہوں۔ بزرگ نے کہا تو کیا اس پر کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کرتے ہو؟ بت نے کہا ہاں، اور بت نے کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گیا۔ بزرگ نے اس بت سے کہا تم اس نوجوان سے شادی کرنے کو تیار ہو؟ اس پر بت نے کہا اگر آپ کے کہنے سے کلمہ پڑھا ہے اور مسلمان ہو گئی ہوں تو نکاح کرنے میں کیا حرج ہے؟ بستی کے تمام لوگ یہ مہاجرہ دیکھ کر کہنے لگے اے بزرگ یہ تم نے کیا کر دیا؟ آپ نے ہمارے اس بت کو زندہ کر دیا۔ اس پر بزرگ نے کہا یہ سب میں نے نہیں کیا، میری کیا حیثیت میں کسی کو زندہ کر دوں، یہ سب اس اللہ نے کیا ہے جس نے مجھے اور آپ کو اور تمام مخلوق کو پیدا کیا ہے۔ یہ سنتے ہی تمام بستی والوں نے کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گئے اور وہ جوان اس عورت کو لے کر بزرگ کے ساتھ سفر پر روانہ ہو گیا۔ دوستو اللہ اگر چاہے تو مردے کو زندہ کر سکتا ہے، جان کو جاندار بنا سکتا ہے اور جاندار کو بے جان بنا سکتا ہے۔ اس نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے دنیا میں بھیجا ہے۔ اگر ہم اللہ کی عبادت کریں گے تو اللہ خوش ہوگا اور خوش ہو کر دنیا میں چین و سکون، عزت، راحت سب دے گا اور آخرت میں جنت دے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیں۔